अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। और नॉवल शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में बताएं कि आपका नॉवल कैसा लग रहा है। और इसके अलावा नॉवल का जो नाम है वो है असीर तलब, और इस नॉवल को लिखा है हिबा खान ने। और मैं भूल गई हूँ कि कौन सा पेज था, कहाँ से स्टार्ट करना था। जी, यहाँ से। चलें ये शुरू करते हैं। सबको सी ऑफ करके मेजर फवाद को खुसूसी हदायत देने के बाद हसाम वापस फ्लैट आते आमना को वैसे ही पोज में बैठे देखा जैसे वो छोड़ कर गया था। ये लड़की चंद मिनट पहले उसकी जिंदगी बन चुकी थी, जो अब उसके अंग अंग पर इख्तियार रखती थी। हसाम बिना उससे मुखातिब होते रूम में से अपना सूटकेस लेने चला गया। 2 से 3 मिनट बाद अपना सूटकेस लेते वो रूम से वापस बाहर लॉन्च में आया, जब आमना अब भी इसी पोज में बैठी गहरी सोचों में गुम थी। उसे देखते हसाम ने सख्ती से अपने लब आपस में पेवस्त किए। उठो, हमें निकलना है, हसाम ऊंची आवाज में बोला। लेकिन फिर भी आमना को अपनी जगह से टस से मस न होते देख माथे पर तेवर बताए तेवर बनाए उसके करीब पहुंचा। मैं तुमसे मुखातिब हूँ, उठो, हमें जाना है पाकिस्तान। मेरी बात समझ में नहीं आ रही। उसे बाजू से थामे एक ही झटके में हसाम ने अपने रूबरू खड़ा किया। चेहरे पर डाला हुआ चादर सर से नीचे ढलकता उसके खूबसूरत चेहरे को अयां कर गया। हयाम की क्रिस्टल ग्रे आंखें उसकी काली झील जैसी आंखों से टकराई, जो रोने के बायस बिल्कुल सूज चुकी थी। मेरी आवाज नहीं सुनाई दे रही, बहरी हो गई हो? कब से कह रहा हूँ उठो, हसाम खान ने से झंझोड़ते हुए बोला। हसाम खान की बेरहम गिरफ्त पर आमना होश की दुनिया में लौटी। छोड़े, मुझे दर्द हो रहा है। आमना अपना बाजू उसकी गिरफ्त से आजाद करने की कोशिश करने लगी। मैडम, अगर कान तुम्हारे गंदे हैं इसे पहली फुर्सत में साफ कर लो। हसाम खान की एक आवाज पर तुमने मेरी जान मतवज्जो होना है, चाहे तुम कितनी ही जरूरी काम क्यों ना कर रही हो। हसाम के हुक्माना अंदाज पर आमना के माथे पर बल नमूदार हुए। वो अपनी जिंदगी खुद जीने वाली लड़की थी, जिसने आज तक किसी का हुक्म तक नहीं माना था। उसके सामने खड़ा ये चंद पल पहले बना महरम हुक्म पे हुक्म दिए जा रहा था। मुझे पाकिस्तान नहीं जाना, मैं इधर ही अपने घर में रहूंगी। वो हल्के से अपने लबों को जंबिश देती बहुत ही कम आवाज में बोली। ये तुम्हारी भूल है कि मैं तुम्हें यहाँ अकेले रहने दूंगा। अब तुम मेरी बीवी हो, पूरे हक के साथ मैं तुम्हें अपने साथ जबरदस्ती भी लेकर जा सकता हूँ। मुझे खुद के साथ नरम ही रहने दो। मैं जबरदस्ती करने पर आया दस पर आया जिस दिन तुम्हारे ये आंसू नहीं थमेंगे। इसलिए बिना चू चरा किए मेरे पीछे पीछे गाड़ी तक आ जाओ। उसकी सर्दी से कपकपाते लबों को देखते हसाम अपनी खुश्क सांस तर करते अपने लहजे को काफी हद तक नरम रखे बोला। तुम मुझ पर ऐसे हुक्म नहीं चला सकते। यू शट अप, अपनी ये चलती हुई जबान बंद करो। मेरे पास हक है तुम पर हुक्म चलाने का, निकाह में हो मेरे। खबरदार अगर अब तुमने मुझे तुम कहकर मुखातिब किया, आप बोलोगी, समझी? वरना हसाम खान को और भी बहुत तरीके आते हैं ये चलती हुई जबान बंद करने के। हसाम ने गुस्से से उसे घूर कर छोड़ा। मैं आपसे इसलिए निकाह नहीं किया था कि आप मुझ पर हुक्म चलाएं, मुझे नीचा दिखाएं। मैंने एक तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकाह किया था। अगर आप वो तहफ़्फ़ुज़ दे सकते तो ना करती निकाह। आमना हलक के बल चीखी। एक आईब्रो उचकाते हसाम खान ने दांत देने वाले अंदाज में उसे घूरा। मेरे पास फालतू वक्त बिल्कुल भी नहीं है कि मैं तुमसे बहस करके अपना ये कीमती वक्त गुजार दूं। इसलिए बिना कुछ बोले मेरे पीछे आओ। मेरी जन्नत मेरा इंतजार कर रही होगी घर में। अपने बालों में हाथ फेरते हसाम ने अपना गुस्सा झाग की तरह उड़ाया। वाकई उसकी गैरत गवारा नहीं करती थी किसी भी लड़की के साथ जुल्म या ज्यादती करने की, और इस लड़की के साथ तो बिल्कुल भी नहीं जो उसके निकाह में थी। लेकिन वो जब भी मुलाकात ऐसी सिचुएशन में हुई थी कि कोई भी मर्द होता नफरत का दावेदार होता। जन्नत नाम सुनकर रामना की आंखों के सामने खतरे की घंटी बजती हुई महसूस हुई। अपनी सूजी आंखें उठाकर उसने हसाम खान की सुर्ख आंखों में देखा। अगर आपकी पहले ही कोई बीवी थी तो आपने मुझसे निकाह क्यों किया? आमना हवास बसाख्ता होते सोफे पर बैठे हलक के बल चिल्लाई। व्हाट? ये क्या बकवास है? हसाम शॉक्ड की कैफियत में उसे देखने लगा। इतना हैरान होने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी जन्नत आपका इंतजार कर रही थी तो मुझसे निकाह क्यों किया? मैं किसी दोजक को ढूंढ कर उसके साथ निकाह कर लेती, कम से कम आपसे निकाह ना करती। आमना मुस्तफ़ा अब्दुल रहमान को बटी हुई चीज़ें नहीं पसंद, अपनी चीज़ों में शराकत नहीं पसंद।
लड़की तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, मुझे लगता है तुम्हारे दिमाग के पुर्जे ढीले हो चुके हैं। मैं अपनी माँ की बात कर रहा हूँ, मेरी माँ मेरी जन्नत है जो मेरे घर पे इंतजार कर रही है। मैं उस जन्नत की बात कर रहा हूँ। तुम्हारे दिमाग में जो भी गंदगी चल रही है उस जन्नत की बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा। अपना ये फालतू दिमाग और अपनी ये गंदी सोचें अपने दिमाग तक महदूद रखो। मुझ तक आने की जरूरत नहीं है, वरना मुंह तोड़ दूंगा। आमना की बात सुनते हसाम खान का बमुश्किल सोया हुआ गुस्सा फिर झाग की तरह उठ बैठा। हसाम खान की बात सुनते आमना अपने लब भींचते शर्मिंदगी के बायस सर झुका गई। वाकई वो बिना सोचे समझे बहुत कुछ बोल गई। बहुत वक्त जाया कर लिया तुमने मेरा, चलो उठो अब, पहले ही बहुत लेट हो गए हैं। आमना के झुके सर को देखते हसाम उसका बाजू थामे घसीटने वाले अंदाज में गाड़ी तक ले आया था, जबकि आमना के लबों पर कुफल सा पड़ चुका था। वो कहती भी तो क्या, अब यही उसका नसीब था। रात के 1 बजे जाकर कहीं फंक्शन का इख्तिताम हुआ था। घर के बड़े अफराद तो अपने अपने कमरों में आराम फरमा रहे थे, जबकि सारे खानजादे अब भी मर्दान खाने में बैठे हल्ला गुल्ला कर रहे थे। कोई किस को तो किसी को तंग कर कोई किसी को तो कोई किसी को तंग कर रहा था। लड़कियां सारी अपने कमरों में थी, जबकि सारे लड़के बाहर मर्दान खाने में बैठे थे। अपनी सांसों के दामन में छुपा लो मुझको, तेरे रूह में उतर जाने को जी चाहता है। मुंतहा की पिक्चर को मुंतहा की पिक्चर को सीन करने वे बाकी से मैसेज टाइप करते जुरैद खान ने मुंतहा को मैसेज सेंड किया था, जिसे सीन करते मुंतहा के हाथों से मोबाइल जमीन पर गिरा था। हानिया ने मायना खेज नजर से मुंतहा को देखा, जैसे कह रही हो क्या कहा है लाला ने, चेहरे पर गुलाल क्यों बिखर रहे हैं। मुंतहा ने घूर कर अपना मोबाइल नीचे से उठाया और जुरैद खान ने मैसेज पर गुस्से वाले इमोजी के साथ साथ बेशर्म लिखकर ऑफलाइन हो गई। जुरैद खान का कहका मर्दान खाने में गूंजा था। सबने अपनी नजरों का मरकज जुरैद खान की तरफ किया। जुरैद खान सटपटा गया। सबकी नजरें खुद पर महसूस करते। क्या बात है दूल्हे मियाँ, कहके लगाए जा रहे हैं? आदिल खान आंख मारते हुए बोला। कर रहा होगा हमारी गुड़िया से बेबाक बातें, इससे और उम्मीद ही क्या की जाती है। शनावर खान आईब्रो उचकाते बोला। तो क्यों तो तू क्यों सड़ रहा है बुढ़े, तू भी कर ले शादी, फिर तू भी लगा रहेगा। जुरैद खान शनावर खान की हालत पर छूट चोट खाते हुए बोला। कहूँ तो मुलाकात करवा दूं? दानियाल खान आंख मारते बोला। सबकी दबी दबी हंसी मर्दान खाने में गूंज रही थी। सब एक साथ मिल गए थे जुरैद खान को छेड़ने की गर्ज से। तो बता तेरी करवा ले, मेरी टेंशन न ले, मेरी तो होती रहती है। जुरैद खान दानियाल को आंख मारते बोला। हाथ देख मेरे, माफ कर, मुझे नहीं मिलना इस टिड्डी से, जब मैं मिलूं आंसू बहाती रहती है। दानियाल खान ने बेजारियत से बोला। उसकी बात सुनते सबके कहके गूंजे। दानियाल खान की शक्ल को देखते वाकई मालूम हो रहा था वो बहुत बेजार है इस शादी से। आदिल खान ने एक मुक्का दानियाल खान के कंधे पर जड़ा। खबरदार अगर मेरी बहन को टिड्डी बोला, मुंह तोड़ दूंगा तेरा। दानियाल घूरते घूरते हुए बोला। उसे अपने बदलिहाज कजन पर गुस्सा आया, जो उसकी मासूम सी गुड़िया को टिड्डी बोल रहा था। और नूर 2-3 दफा आदिल खान से दानियाल खान की शिकायत भी लगा चुकी थी। बचपन से सबको नूरे बेहद अजीज थी। हवेली के सारे फर्द उसे मिसाल की तरह ही प्यार करते थे। आदिल के साथ तो बहुत ज्यादा बनती थी उसकी। रहने दे, माफ कर दे मेरे यार, मैंने तेरी बहन की गुस्ताखी की। दानियाल खान तंजिया बोला। साले तुझे तो खुश होना चाहिए, तेरी बीवी टिड्डी है, उठाकर बच्चों की तरह उसे गले भी लगा सकता है। जुरैद खान आंख मारते बोला। तुराब खान, जो कि तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद पानी पीने की घर से मर्दान खाने से गुजरते बावर्ची खाने में जा रहे थे, अपने पोतों की बेबाक गुफ्तगू सुनते अपने कानों को हाथ लगा गए। ला हौला वला कुव्वता, मेरे बच्चों ने इतने बेबाक औलादों को जन्म दिया है, अस्तगफिरुल्लाह। तुराब खान पानी पिए बगैर हड़बड़ाते हुए अपने कमरे में वापस चले गए। दानियाल खान ने गाली जुरैद खान को पास की थी, जिसे सुनते सबकी हंसी निकली थी। मैं अपने लिए पानी लेके आता हूँ, तुम लोगों के साथ मिलकर बकवास करके गला सूख गया। आदिल जमाइल लेते हुए किचन की तरफ बढ़ गया। पूरी हवेली में इस वक्त बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ था। सिर्फ किचन की लाइट ओपन थी और वह जिसे अभी भी बहुत मिनटों के बाद मशाल ने सोने के लिए छोड़ा था, वह अंधेरे में घबराहट के बायस रास्ता ढूंढकर इनेक्सी की जानिब जा रही थी, जब उसकी टक्कर किसी चट्टान नुमा वजूद से हुई। उसके मुंह से हल्की सी चीख बरामद हुई। आह कौन? आदिल खान के सीने पर हाथ रख के अपने और इसके दरमियान फासला बनाया। नाजुक सी मखमूई आवाज सुनते आदिल को बिल्कुल भी अपनी हवेली में रहने वाले किसी फर्द की नहीं लगी। आप कौन? अंधेरे में वो
ایک دوسرے کا چہرہ نہیں دیکھ پا رہے تھے، لیکن عروہ عادل خان کی بات سنتے اپنی جگہ سے اچھلی۔ وجود پر خوف پہلے ہی طاری تھا، ساتھ میں کپکپاہٹ بھی طاری ہوگی۔ ڈر کے باعث ننھا سا دل دھڑک دھڑک کر باہر آنے کو بےتاب تھا۔ اگر حویلی میں اندھیرا نہ ہوتا، عادل خان یقیناً اسے دیکھ چکا ہوتا۔ وہ پھر سے بے گھر ہو جاتی۔ عروہ بنا اسے جواب دیے گھبرا کر جلدی سے انیکسی کی جانب بھاگی تھی۔ بھاگتے ہوئے اس کا پیر بری طرح ٹیبل سے ٹکرایا تھا۔ وہ درد سے کراتے ہوئے جیسے تیسے کر کے انیکسی پہنچی۔ دل کی دھڑکن بہت تیز ہو رہی تھی۔ شکر شکر یا اللہ پاک شکر ہے اندھیرا تھا، پروفیسر نے مجھے نہیں دیکھا، ورنہ بہت برا ہو جاتا۔ جن کی طرح غائب ہوتی لڑکی کو دیکھ کر عادل کندھے اچکا کر کچن کی جانب بڑھ گیا۔ اسے یہیں لگا ملازموں میں سے ہے کوئی ہوگی، سو اس نے بھی دھیان نہیں دیا اور کچن میں جاتے پانی لے کر دوبارہ مردان خانے آیا۔ تقریباً 4 بجے کے قریب ایک دوسرے کو چھیڑتے سب گھوڑے بیچ کر سو گئے۔ پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھتے ہوئے سب سے پہلے اس جگہ آیا جہاں سے وہ غائب ہوا تھا۔ کون ہے بھائی؟ بوڑھا صابر چچا گردن کی کپکپاہٹ سے کانپتے ہاتھ میں لاٹھی تھامے دروازے سے باہر نکلا۔ السلام علیکم۔ بوڑھے خاتون کو دروازہ کھول کر دیکھتے سلطان شاہ نے احتراماً سلام کیا تھا۔ وہ اس وقت گرے کلر کا 3 پیس سوٹ پہنے، بالوں کو ترتیب سے سیٹ کیے، اپنی گرین سرد اسپاٹ آنکھوں کو چشمے کے پیچھے چھپائے وہ بے حد پرکشش لگ رہا تھا۔ اگر کوئی لندن کے ڈان کو عام سی بستی میں دیکھ لیتا، غش کھا کر مر جاتا۔ وعلیکم السلام، کون ہو جوان، کیا کام ہے؟ صابر نے اپنا چشمہ ٹھیک کرتے اپنے سامنے کھڑے خوبصورت نوجوان کو بغور دیکھا۔ کچھ نہیں چچا، ایک گلاس پانی مل سکتا ہے اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو؟ میں کافی دور سے آیا ہوں۔ ہاں مل جائے گا، اندر آ جاؤ بچے۔ بوڑھا صابر لاٹھی کے سہارے اندر جاتے سلطان شاہ کو اپنے پیچھے آنے کا کہا۔ سلطان شاہ بہت اچھے سے صابر چاچا کو پہچان چکا تھا، لیکن صابر چچا پہچاننے سے انکاری تھے۔ شاید وہ کبھی پہچان نہ پاتے، وہ تو 10 سال کا تھا جب وہ یہاں سے جن کی طرح غائب ہوا تھا۔ اب وہ 30 سال کا خوبصورت نوجوان تھا، کوئی بھی دیکھتا نہ پہچانتا۔ ویسے چھوٹے سے گھر کے اندر قدم رکھتے بہت سی یادیں سلطان شاہ کی آنکھوں کے سامنے آئی۔ آنکھوں کے گوشے نم ہوئے۔ صابر چچا نے اسے چارپائی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود کچن میں پانی لانے کی غرض سے چلے گئے۔ 2 سے 3 منٹ بعد وہ پانی کا گلاس تھامے کچن سے باہر آ کر سلطان شاہ کے ساتھ بیٹھ گئے۔ بیٹا کہاں سے آئے ہو؟ اس چھوٹی سی بستی میں دیکھنے میں تو بہت امیر گھر کے لگتے ہو، پھر تم ہماری بستی میں کیا کر رہے ہو؟ صابر چچا نے بہت غور سے اس کے سوٹ بوٹ کو دیکھا تھا، جو کہ کوئی بزنس مین ہی لگ رہا تھا۔ چہرے پر بلا کی سنجیدگی طاری تھی۔ میں یہاں پہ کسی سے ملنے آیا تھا چچا، میں آپ کا گھر دیکھ سکتا ہوں؟ بیٹا تم اس گھر کی بات کر رہے ہو؟ تمہیں تو دیکھ کر لگتا ہے کہ تمہارا گھر کے ایک کونے کے برابر ہوگا۔ چلو خیر، اگر تمہیں دیکھنا چاہتے ہو تو دیکھ لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، اور مجھے یقین ہے کہ تمہیں یہ گھر پسند نہیں آئے گا۔ بوڑھا صابر چچا لاٹھی کے سہارے چارپائی پر بیٹھتے ہیں اور سلطان شاہ سے بولا۔ سلطان شاہ نے مسکرا کر نفی میں سر ہلایا اور اٹھ کر گھر دیکھنے لگا، جبکہ صابر چچا بغور اس خوبصورت نوجوان کو دیکھ رہا تھا، جو انہیں دیکھا دیکھا سا لگ رہا تھا، لیکن وہ پھر بھی پہچان نہیں پائے۔ ایک مخصوص کمرے کا دروازہ کھول کر سلطان شاہ اس کمرے میں داخل ہوا۔ پرانی یادوں نے اس کا استقبال کیا۔ ماضی۔ امی، شہزادی کہاں ہے؟ سلطان بھاگتے ہوئے آ کر لائبہ بیگم کے سینے سے لگ کر اپنی شہزادی کا پوچھ رہا تھا۔ میری جان، تمہاری شہزادی جھولے میں سو رہی ہے، آرام سے بولو ورنہ جاگ جائے گی۔ امی، میں جب بھی سکول سے آتا ہوں آشی ہمیشہ سوئی ہوتی ہے، سلطان منہ پھیلائے ہوئے بولا۔ لائبہ بیگم اپنے بیٹے کی بات پر ہنس دی تھی۔ یہی تو اس کی کل دنیا تھی، اور چھوٹی سی عائشہ جو کہ 8 ماہ کی تھی۔ ماما، میں آشی کو ایک چمی دے کر آتا ہوں۔ سلطان لائبہ بیگم کی گود سے اترتے جلدی سے جھولے میں لیٹی اپنی شہزادی کے گال چومنے لگا، جس پر وہ نیند سے تھوڑا سا کس مسائی تھی۔ ماضی کی ایک جھلک اس کی آنکھوں کے سامنے آئی، آنکھیں بے اختیار نم ہوئی۔ کتنی پرسکون زندگی تھی، ماں کی آغوش، باپ کا سایہ، بہن کی مسکراہٹ، سب اس سے چھین لیا گیا۔ یہ غم سہانے روح تھا۔ اپنی آنکھیں صاف کرتے، خود کو ریلیکس کرتے وہ باہر آیا۔ صابر چچا کو گہری سوچ میں گم دیکھ کر وہ بھی گہرا مسکرایا۔ انکل، ابھی میں چلتا ہوں، شکریہ آپ کا، بہت بہت، آپ کا گھر بہت زیادہ پیارا ہے، ہم پھر ملیں گے، مجھے اپنی منزل کے لیے نکلنا ہے، دعا کریں کامیابی میرے قدم چومے۔ اپنے سر کو صابر چچا کے آگے جھکائے سلطان شاہ نے ان سے پیار بٹورا۔ صابر چچا نے بھی محبت سے اسے دعائیں دے کر گھر سے رخصت کیا تھا۔ رات کی تھکاوٹ کے باعث کسی کو آرام کا موقع نہیں ملا، سبھی صبح اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ رضوانہ بیگم، فوزیہ بیگم، حدیقہ بیگم ناشتے وغیرہ سے فارغ ہو کر مہندی کے فنکشن کی تیاریوں میں مصروف ہو گئی۔ صبح کے 10 بج چکے تھے، لیکن رات دیر سونے کی وجہ سے لڑکے پارٹی ابھی تک نہیں اٹھی تھی۔ تراب خان بھی اپنے پوتوں کی خبر لینے موقع پر چوکا دیکھتے مردان خانے داخل ہوئے تھے۔
आदिल खान को जुरैद खान के सीने पर सर रख के लेटे देख तुराब खान का चेहरा लाल हुआ था। बहुत ही बेबाकी से दोनों एक दूसरे के साथ लिपट कर सो रहे थे, जैसे मियाँ बीवी हों। तुराब खान ने मुलाजमा से 5 जग पानी मंगवाया, जिसे फौरन ही मुलाजमा ले आई थी। पांचों जग में भरा पानी तुराब खान ने सब पर अंडेला था, जो एक दूसरे के साथ चिपक कर सोए थे। सब हड़बड़ाकर नींद से उठे थे। अपने सामने तुराब खान को खड़ा देखते सबकी नींद भग से उड़ी। सबने शरीफों की तरह खड़े होकर सलाम किया था, जिसका जवाब तुराब खान ने माथे पर तेवर चढ़ाए दिया। ये कोई वक्त है सोने का? सुबह के 10 बज रहे हैं, शादी ब्याह वाला घर है, नवाबजादे सो रहे हैं। तुराब खान सख्ती से बोला, क्या हो गया दादी? पूरी रात जाकर गुजारी है, अभी सुबह फजर की अजानों के साथ ही तो आंख लगी थी, आपने फिर से उठा लिया। अयान खान अपनी आंखें मसलते हुए नींद में बुड़बुड़ाया, खुर का बच्चा, ये कोई वक्त है सोने का? तुम लोगों की नींदें पूरी नहीं हो रही। चलो उठो, अपने अपने काम पर लग जाओ। सब बेजारियत से उठे और मर्दान खाने से फरार हुए थे, वरना आज उनकी तुराब खान से नसीहतें सुनकर ही मौत हो जानी थी। उठो, हम पहुंच चुके हैं। सुबह 10 बजे के करीब भूख से निढाल आमना ने असाम खान की आवाज सुनते अपनी आंखें खोली। वो लोग हेलीकॉप्टर में आए थे, जो कि असाम खान का अपना जाती था, जिसके बायस वो लोग जल्दी पाकिस्तान पहुंच चुके थे। हेलीकॉप्टर पाकिस्तान की सरजमीन पर लैंड हुआ था। आमना को याद था, जब वो छोटी थी, बचपन में सिर्फ एक ही बार वो पाकिस्तान आई थी, और उसके बाद आज। वो दोनों हेलीकॉप्टर से नीचे उतरे, जहां पहले ही गाड़ी और गार्ड हसाम खान के इंतजार में खड़े थे। मजबूती से आमना का हाथ थामे हसाम उसे अपने साथ लेते गाड़ी में बैठा। आमना भी कुछ न बोली, इसके साथ आगे का सफर तय करने लगी। जब हम सफर ही उसका वो था, हसाम उसे जहां भी ले जाता उसे कबूल था। तकरीबन आधे घंटे बाद गाड़ी एक खूबसूरत से फ्लैट के सामने रुकी, जो कि हसाम खान का अपना जाती फ्लैट था। उसका हाथ थामे हसाम अपने साथ फ्लैट में ले आया। आमना भी किसी कच्ची डाल की तरह उसके साथ घसीटते हुए आ रही थी। आमना ने आंखें खोले इस खूबसूरत से फ्लैट को देखा, जिसकी खूबसूरती अपने आप में बहुत ही ज्यादा दुगनी थी। अंदर रूम में तुम्हारे लिए बहुत सारे कपड़े पड़े हैं, फ्रेश होकर तुम कोई भी पहन सकती हो। मैं नाश्ता मंगवा लेता हूँ। खाना खाकर मुझे हवेली के लिए निकलना है। तुम्हें इस घर में अकेले रहना होगा, रात को मैं आ जाऊंगा। हसाम थकन के बायस सोफे पर लेटते हुए बोला, मैं यहाँ अकेली नहीं रह सकती। मुझे अकेले रहने में डर लगता है। मुझे अपने साथ ले जाएं प्लीज। आमना जो कमरे में फ्रेश होने जा रही थी, हसाम खान की आवाज पर ठटकती हुई उसकी जाने मुड़ी। शादी होने दो, उसके बाद मैं तुम्हें ले जाऊंगा, लेकिन अभी नहीं, वरना हवेली में एक हंगामा सा मच जाएगा। हसाम इस बात पर बहुत गहरा सोचकर भी यही फैसला कर पाया कि वो भी आमना को सबके सामने अपनी बीवी की हैसियत से मुतरादिफ नहीं करवा सकता, वरना शादी में बदमज़गी पैदा होगी। सबसे खफा हो जाते इतने वक्त बाद वो अपनों से मिलने जा रहा था। सबको अपने से खफा करने का उसका बिल्कुल भी इरादा नहीं था। नहीं, मैं अकेली नहीं रह सकती, मुझे डर लगता है। मैं कभी भी ग्रैंड माँ के बगैर नहीं रही। प्लीज आप मुझे बीवी की हैसियत से ना सही, किसी और किरदार से सबके सामने मुतरादिफ करवा दे, मगर मुझे अकेला मत छोड़े। आंखों में मोटे मोटे आंसू लाए वो हिचकी लेकर बोली, ले जाऊंगा, तुम जाओ, फ्रेश हो जाओ, मैं नाश्ता मंगवाता हूँ। हसाम उसका खौफजदा चेहरा देखते गहरी सोच में पड़ चुका था। जो भी था वो अब उसकी बीवी थी, उसकी शरीके हयात। अगर उसकी मजबूरी ना होती, वो कभी भी उसे यहाँ अकेले छोड़ने की बात हरगिज ना करता। कुछ देर बाद उर्वा कपड़े बदले बाहर आई, जहाँ साम गहरी सोचों में गुम बैठा हुआ था। आओ नाश्ता कर लो। उसे खुद को तख्ता पाकर हसाम ने हाथ के इशारे से अपने पास बुलाया। आमना छोटे छोटे कदम लेती उसके साथ आ बैठी। भूख यकदम चमकी थी, आंखों में मोटे मोटे आंसू आए थे। उसने 2 दिन से कुछ नहीं खाया था, कुछ भी नहीं। सर बुरी तरह चकरा रहा था। नाश्ते से भरे टेबल को देखते वो बिना हसाम को देखते खाना शुरू कर चुकी थी। हसाम बगौर उसकी हरकतें देख कर न चाहते हुए भी हल्का सा मुस्कुराया, जिसे वो महारत के साथ फिर से छुपा गया। आप भी खाए ना। थोड़ी देर बाद नजरें उठाकर आमना उसे खुद की तरफ तख्ता पाकर मिनमिनाई, तुम कर लो, मुझे भूख नहीं है। अपना मोबाइल निकालते हसाम ने जुरैद के साथ दानियाल को एक मैसेज भेजा। जुरैद खान का कमीने तू घर आ, आगे से रिप्लाई देखते लब मुस्कुराहट में ढले। उसका जवाब सुनते आमना भी कंधे उचकाते नाश्ता करने में मसरूफ हो गई। 20 मिनट बाद पेट भर कर नाश्ता करके उसने हसाम की जानिब देखा, जो संजीदगी से मोबाइल पर कुछ टाइपिंग कर रहा था। चेहरे के तासुरात पथरीले थे। मैंने नाश्ता कर लिया, अपने निचले लब पर वो बेदर्दी से काटते आमना उसे अपनी जानिब मतवज्जो करने लगी, जो उसे भुलाए बैठा था। चलते हैं, रूम में जाओ, वार्डरोब खोलो, वहां पर एक बैग पड़ा होगा, उसे उठाओ, तुम्हारे लिए जो कपड़े मंगवाए हैं वो सारे उसमें डालकर 5 मिनट के अंदर अंदर बाहर आओ, पहले ही बहुत लेट हो चुका हूँ।
आप मुझे सबके सामने कैसे मुतारिफ करवाएंगे? खुद को तुम कहने से बात रखते सवालिया नजरों से पूछने लगी। दोस्त की बहन अपने बालों को मुट्ठियों में जकड़े अपने बूटों की ताक़ुब में देखते वो नजरें झुकाकर बोला। आमना तासुब से सर हिलाकर अपना रुख मोड़कर आंखों से निकलने वाले आंसू रोकने लगी। शादी खत्म हो जाए मैं सबको बता दूंगा। एक हफ्ते तक हमें अनजान बनकर रहना होगा। चलो अब जल्दी करो, देर हो रही है। हसाम नजरें उठाकर उसकी पुश्त से देखते नफी में सर हिला गया। आमना बिना कोई जवाब दिए अपना बैग पैक करने कमरे में चली गई, जबकि हसाम फिर से अपने मोबाइल में मगन हो चुका था। तकरीबन 5 मिनट बाद हसाम खान के हुक्म के मुताबिक आमना रूम से अच्छी तरह खुद को चादर में लपेटे छोटा सा बैग हाथों में थामे बाहर आई। उसे देखते हसाम अपनी जगह से उठता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। आमना भी उसके पीछे पीछे चल दी थी। शादी के बाकायदा फंक्शंस का आगाज हो चुका था। खान हवेली की दीवारें फैंसी लाइट से जगमगा रही थी। मेहंदी और माइयों के फंक्शन के लिए खान हवेली के पिछले हिस्से को बड़ी नफासत और शानदार तरीके से सजाया गया था और खान ने डेकोरेशन के लिए इस्लामाबाद से वेडिंग वर्कर्स को बुलाया था। आदिल खान सुबह से थक गया था। शनावर खान ने उसको भी अपने साथ काम पर लगाया था। इन फूलों को यहाँ पर लगाओ, ये कुर्सियाँ यहाँ रखो, इस लाइट को ऊपर करो। जुरैद खान अपना हुक्म चला रहा था। अक्कड़ अक्कड़ ऐसी थी जैसे दुनिया का अनोखा लड़का हो जिसकी शादी हो रही हो। तुम दोनों काम करते हुए कितने प्यारे लग रहे हो। एक वो कमीना है जो काम से बचने के लिए अभी तक नहीं पहुंचा। कितने फ़ोन किए, जल्दी आ जाओ, कमीने इंसान अभी तक नहीं पहुंचा। जुरैद खान इन तीनों को देखते हुए बोला, वरना कसम खुदा की मैं तुम लोगों से काम ना कराता, अपने जिगरी यार से कराता। जुरैद, अगर तेरी शादी ना होती तो इस हुक्म पर तेरा चेहरा बिगाड़ देता। शनावर खान उसे गुस्से से घूरता हुआ बोला। अस्सलाम वालेकुम कमीने, मैं आ गया। हसाम खान दरवाजे से एंटर होते बोला, तेरी तो। जुरैद खान ने अपनी भारी चप्पल उठाकर हसाम खान की पुश्त पर मारा था, जिस पर बदले में जुरैद खान को भी चप्पल खानी पड़ी थी। जब उसके पीछे खूबसूरत सी लड़की को देखते सबकी आंखें नाकाबिले हद तक फैली। सबको एहतरामन सलाम करते जोश के साथ साम खान गले मिला, जबकि किसी ने भी आमना का उससे नहीं पूछा, जो नज़रें झुकाई अपने भीगे हाथों को एक दूसरे में उलझाए हुए थी। कैसे हैं लाला आप? दानियाल खुशी से चहकते हुए बोला। ठीक हूँ, तुम कैसे हो? मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, आपके सामने। लेकिन मॉम और डैड ठीक नहीं, अभी खांसी होने वाली है, ज़रा मिलकर आए तो पता चले। अपनी बत्तीसी निकालते दानियाल उसे आगाह करने लगा। हसाम जानता था जुरैद ने डंडोरा पीट डाला होगा खानजादों में, इसलिए उसने भी कोई ख़ास रिएक्शन नहीं दिया। कैसे हो मेजर खान? शुक्र है आ गए। हमें तो लगा तुम्हारा ये खूबसूरत चेहरा देखना कभी नसीब नहीं होगा। शनावर खान उसके कंधे थपथपाते हुए बोला। बस मैंने सोचा ज़रा दिखा ही दूँ आखिर अपनी शक्ल, वरना शादी बोरिंग बोरिंग सी लगती। खैर मैं आता हूँ, कुछ देर में आप लोगों के पास इंजॉय करूँगा। काम करके मैं तो मेहमान हूँ, आज के दिन आराम करूँगा। हसाम खान पांचों को देखकर बुड़बुड़ाते आमना के करीब जाते उसे अपने पीछे आने का कहते हवेली के अंदर बढ़ गया। आया बड़ा कमीने ने हमसे पहले शादी कर ली। वैसे अच्छी है भाभी, पता नहीं इस खड़ूस में क्या देखा जो खुद निकाह के लिए प्रपोज कर बैठी। आदिल खान ने गंदा सा मुंह बनाते कहा, जिस पर सबकी हंसी छूटी थी। घबराओ मत, कोई कुछ नहीं कहेगा। डर तो ऐसे रही हो जैसे मैं तुम्हारा कत्ल करने यहाँ लाया हूँ। रिलैक्स रहो, सांस लो। उसकी कलाई पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते हसाम गुस्से से बोला, जो कब से अपनी सांस रोके घबराहट का शिकार थी। मुझे डर लग रहा है, दिल खराब हो रहा है। अभी तो कुछ किया भी नहीं, दिल खराब हो रहा है। हसाम खान की बेबाक बात पर आमना की आंखें फैली थी। उसकी गिरफ्त में मुकीद हाथ मजीद लर्जा। उससे आगे हसाम मजीद कुछ कहता जब फरदाना खानम राहदारी से गुजरते हसाम को देखा। अपने हाथ में मुकीद नाजुक सफ़ेद कपकपाता हाथ हसाम ने झट से छोड़ा। अस्सलाम वालेकुम उमानी जान, कैसी हैं आप? हसाम उनके सामने अपना सर झुकाकर प्यार लेते बोला। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ बच्चे, तुम कब आए? अंदर आओ, दरवाजे पर क्यों खड़े हो? ये लड़की कौन है? फरजाना खानम ने एहतजाज भरी नज़रों से चादर में लिपटी लड़की को देखा। आमना, सलाम करो ममानी को। हसाम उसे खामोशी से खड़े देख सख्ती से बोला, जिस पर वो होश की दुनिया में आती हसाम खान के रूबरू आकर हल्की आवाज़ में सलाम किया।
वालेकुम अस्सलाम। फरजाना खानम सवालिया नज़रों से हसाम की जानब देखने लगी, जिस पर हसाम इन्हें बताने का कहकर लाउंज की जानब आया, जहाँ सारे मर्द और ख़वातीन बैठे शादी के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। हसाम बच्चा आ गया। जब फरजाना खानम की आवाज़ पर सबने नज़रें उठाकर दरवाजे की जानब देखा। हसाम के पहलू में खड़ी लड़की को देखते जिसका हाथ हसाम खान ने थामा था, सबको शक में मुब्तला कर गया। अस्सलाम वालेकुम। हसाम ने सबको सलाम किया, जिसका सबने ही मुश्तरका जवाब दिया। ये लड़की कौन है? हदीका खानम अपनी जगह से उठते उलझी नज़रों से असाम के साथ खड़ी लड़की को देखने लगी। मॉम, ये मेरे दोस्त की बहन है। वो एक ज़रूरी मिशन पर कहीं गया है, इसलिए से मेरी जिम्मेदारी छोड़ गया। कोई फैमिली रिश्तेदार नहीं है, इसलिए। अपने कदम उठाते असाम हदीका खानम के करीब जाता उनके गले लग गया, जिस पर हदीका खानम की ममता जाग आई। वो भी उसे सीने में भींच गई। बेटा, खड़ी क्यों हो? घबराने की ज़रूरत नहीं, आ जाओ, हम सबके साथ बैठो, तुम हमारा मेहमान हो। फौजिया खानम इस लड़की को देखते करीब जाकर अपने साथ सोफे पर बैठा गई। सबसे गले मिलते हसाम खान भी साथ में बैठ गया, लेकिन जारवन खान का खफगी भरा चेहरा देखते अपने लब भींच गया। बेटा, नाम क्या है तुम्हारा? हदीका खानम की आवाज़ पर आमना ने अपनी नज़रें उठाकर उनकी जानब देखा, जो हूबहू असाम खान की तरह थी। आमना, अनजान लोगों के दरमियान बैठते दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। लाला, आप आ गए? मिशाल चीखते हुए असाम खान के करीब आकर सीने से लगी। कैसी हो मिशी, मेरी चुड़ैल? हसाम उसके माथे पर लब रखते मोहब्बत से बोला। आमना ने उस खूबसूरत सी सफ़ेद सुर्ख नकूश वाली लड़की को देखा, जो उसके शोहर के गले लगी थी। न जाने क्यों, लेकिन दिल के एक कोने में उसे बेहद जलती महसूस हुई। हम कल से आपका इंतज़ार कर रहे हैं लाला, आप नहीं आए, मैं नाराज़ हूँ आपसे। विशाल हल्की सी चप्पट उसके फूले हुए मसल पर मारते बोली, जब नज़रें अपनों के दरमियान अनजान लड़की पर पड़ी। लाला, ये लड़की कौन है? असाम खान ने गहरी सांस फजा के सुपुर्द की। अब एक एक से वो कहता, ये कौन है? मेहमान है, कुछ दिन हमारे साथ रहेगी। चलो अब ज़्यादा सवाल जवाब ना करो, इसे भी अपने साथ ले जाओ, आपस में रूम शेयर करो, फिर रात को आराम से बात करते हैं। हसाम उसके सर पर हाथ रख के बोला तो मिशाल भी मुंह बनाते आमना को लेकर अपने रूम में चली गई, जहाँ पहले ही मुंतहा हानि मौजूद थी। उसका भाई कब तक ले जाएगा बच्चे? इस तरह बच्ची का घर रहना मुनासिब नहीं है। बगैर किसी रिश्ते के रहने का लोग तरह तरह की बातें बनाएंगे। जल्दी इस लड़की के भाई को बोलो इसे ले जाए। दादी, जो कब से खामोश से आमना के जाते ही सख्ती से हसाम खान से मुखातिब हुए। जी दादी। हसाम हल्का सा मुस्कुराया। तो तुम आराम कर लो बच्चे, थक गया होगा, फिर रात में बात करते हैं। सफ़र करके रिजवाना खानम हसाम को देखते बोली, थक तो बहुत गया हूँ गुल मामी, बस एक कप चाय बनवा कर रूम में भेज दें, मैं थोड़ा आराम कर लूँ, सर में शदीद किस्म का दर्द है। तुम आराम करो बच्चा, हम भेजता है चाय। मॉम, मैं रात में मिलता हूँ आपसे और बाबा से, अभी थक गया हूँ बहुत ज़्यादा वाला। हसाम मोहब्बत से अदीका खानम के माथे पर लब रखता जुरैद खान के कमरे की जाने बढ़ गया। अदीका खानम और जारवन खान का रूखे रूखे अंदाज पर वो रात को दोनों को मनाने का सोचने लगा। उस वक्त उसे बेहद नींद आ रही थी। 2 दिन बाद उसने सुकून की नींद सोना था। अभी दिमाग पुरसकून नींद सोचने की सोच ही रहा था, जब दिल जोरों से धड़क कर उसे आमना की याद दिलवा गया। उसकी एक अदद बीवी भी थी। अब उसके साथ वो क्या कर रही होगी? वो सिर्फ सोच ही सका, लेकिन जानता था वो ठीक होगी। उसे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी। आखिरकार वो खानों की मेहमान जो थी। नाम क्या है तुम्हारा? मुंतहा मिशाल हानिया अपनी नज़रों के एक्सरे आमना पर मरकूज किए पूछ रही थी। मेरा नाम आमना है। अच्छा, तो मेरे लाला के साथ क्यों आई? मतलब कैसे? क्या रिश्ता है? मैं उनके दोस्त की बहन हूँ, मेरा भाई मिशन पर गए हैं, मेरी फैमिली में भाई के अलावा कोई नहीं, इसलिए मुझे इनके साथ भेज दिया। ओह अच्छा अच्छा, चलो अच्छा है। हमारे ग्रुप में एक और लड़की आ गई। याहू, पूरे ग्रुप में 7 लड़कियां हो गई। 7 नहीं 8, मेरी दोस्त भी आ जाएगी, रात तक फुल एंजॉय करेंगे। याहू, हानिया ने मिशाल की हथेली पर ताली मारी। क्या हो गया, तुम दोनों को बच्चियां क्यों बन गई हो? वो दूर से आई है, आराम करने दो। तुम दोनों अपनी ही बातें लेकर बैठ गई हो। मुंतहा आमना की नींद से खुमार आंखों को देखते बोली, तुम चादर उतारो, आराम से लेट जाओ। यहाँ रात को फंक्शन है, रात देर तक चलेगा, फिर आराम करने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिलेगा। और मिशी, तुम मेरी अलमारी से आमना के लिए दुपट्टा निकाल दो। आमना खुद को रिलैक्स करके हामी में सर हिलाती चादर उतार कर दुपट्टा पहन लिया, जो कि मिशाल ने उसे दिया था। अब वो थोड़ी पुरसकून थी। लड़कियों के बीच आकर जो भी था, कम अज़ कम उसे फ्लैट में तो अकेला ना रहना पड़ रहा था। तुम आराम कर लो, हम दूसरे रूम में जा रहे हैं,
کسی چیز کی ضرورت ہو بلا جھجک بلا لینا، ہم سے کوئی بھی آ جائے گا۔ مشال اور ہانیہ کو چلنے کا اشارہ کرتے منتہا لائٹس آف کرتے روم سے نکل گئی۔ سینے میں اٹکی سانسوں کو بحال کرتے وہ گہری گہری سانسیں لے کر تکیے میں چہرہ چھپائے بے تحاشا رو دی۔ وہ تھی کہاں اور کہاں پہنچ گئی؟ زندگی نے اس کے ساتھ کیسا کھیل کھیلا تھا؟ عروہ یہ چائے زرید لالا کے کمرے میں رکھا ہو۔ رضوانہ خانم چائے بناتی عروہ سے بولی، جو کہ برتن کا ڈھیر دھو رہی تھی۔ شائستہ بھی کی طبیعت خرابی کی وجہ سے وہ ان کے حصے کا کام بھی خود کر رہی تھی۔ جی میں دیکھ کر آتی ہوں۔ اپنا حجاب ترتیب سے چہرے پر درست کرتے رضوانہ خانم کے ہاتھ سے ٹرے لیتے وہ زرید خان کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ زرید خان کے روم کے باہر کھڑے ہو کر اس نے دروازہ کھٹکھٹانا چاہا، جب اپنے پیچھے مردانہ بھاری آواز سن کر وہ اپنی جگہ سے اچھلی، جس کے باعث چائے بھی تھوڑی سی ٹرے میں گر گئی۔ کون؟ عادل کالے کلر کے برقعے میں اس کی پشت سے دیکھتے بولا، میں چائے دینے آئی ہوں۔ وہ بنا مڑے ہوئے بولی۔ دل دھک دھک کرنا شروع ہو گیا۔ مجھے دے دیں، میں دے دوں گا، وہ روبدار آواز میں بولا۔ عروہ کی گرفت ٹرے پر مزید مضبوط ہوئی۔ عادل خان کی جانب دیکھنا اس کے لیے بے حد مشکل تھا۔ کیسی مشکل میں وہ پھنس گئی تھی۔ میں آپ سے کچھ کہہ رہا ہوں، اب کی بار وہ اونچی آواز میں بولا، جس پر نظریں جھکائے عروہ فوراً سے اس کی جانب مڑی۔ نظریں بالکل جھکی ہوئی تھی۔ ٹرے کو اس کی جانب بڑھاتے وہ اپنے پیروں میں مکی چپل کو دیکھنے لگی۔ عادل کو اس لڑکی کا رویہ بہت ہی عجیب لگا تھا۔ جب بھی اسے دیکھتی کانپنے لگ جاتی تھی۔ عروہ کے کپ کپاتے ہاتھوں پر نظر مرکوز کی عادل نے ٹرے تھاما۔ عادل کے ٹرے تھامنے کی عروہ جلدی سے وہ بھاگی۔ عادل اس کی پشت سے دیکھے نفی میں سر ہلاتے کمرے میں داخل ہو گیا۔ اللہ لڑکی، تمہیں تو پھر سے بخار ہے، مشال ختیجہ کے روم میں آتی بیٹھ کے سرہانے بیٹھتے ہوئے اس کا وہ بخار چیک کرتے بولی، جسے کل رات پھر سے بخار چڑھ گیا تھا۔ میں مامی کو بلا کے آتی ہوں۔ میری تو تم ایک بھی نہیں سنتی۔ کیا پتا مامی کی سن لو، اتنا تیز بخار ہے تمہیں، اور سب کو بتانے سے تم نے مجھے منع کیا ہے۔ اب کی بار میں تمہاری ایک نہیں سنوں گی۔ میں جا رہی ہوں بتانے، میں نے میڈیسن کھائی ہے، ٹھیک ہو جاؤں گی۔ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بتانے کی ضرورت ہے لڑکی، کل رات سے تمہیں تیز بخار ہے، اتنا تیز اپنا منہ بند رکھو۔ مشال غصے سے اسے گھورتی ایان خان کو بلانے چلی گئی۔ السلام علیکم لالا، کہاں ہیں آپ؟ دیا کو کل رات سے بہت تیز بخار ہے، کم ہونے کا نام نہیں لے رہا، آپ آ کر انہیں دیکھ لیں۔ ایان کو کال ملاتی مشال پریشانی سے بولی، کیا تم ابھی مجھے بتا رہی ہو؟ اسے اگر تیز بخار تھا تو رات کو بتا دیتی۔ ختیجہ پر بات آتے ایان سلام کا جواب دینا بھی بھول سا گیا تھا۔ سوری لالا، وہ دیا نے کہا میں میڈیسن کھا کر ٹھیک ہو جاؤں گی، اس لیے نہیں بتایا۔ ایان خان کے غصہ کرنے پر مشال شرمندگی سے بولی، میں آتا ہوں۔ یہ کہتے وہ کال کٹ کر گیا۔ اسے اس وقت ہاسپٹل جانا تھا، لیکن اب اس کا ہاسپٹل جانے کا پلان کینسل ہو گیا تھا۔ مشی ٹھنڈا پانی کا باؤل لے کر آؤ۔ ایان بیٹھ کے سرانے بیٹھا مشال سے بولا۔ 2 منٹ کے اندر اندر ایان کمرے میں موجود تھا۔ جی لالا، لاتی ہوں۔ مشال کچن سے باؤل لانے چلی گئی، جبکہ ایان نے اب غصے بھری نظروں سے ختیجہ کو دیکھا، جو ہمیشہ الٹی سیدھی حرکتیں کر کے اسے پریشان کرتی تھی۔ میری طرف دیکھو، کیا ہوا تمہیں؟ مشال کو مجھے بتانے سے منع کیوں کیا تھا؟ کیا تمہیں اچھا لگتا ہے مجھے پریشان کرنا؟ ایان اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھامے اپنی جانب موڑ کر بولا، پریشان کرنا اچھا نہیں لگتا، اس لیے تو بتانے سے منع کیا تھا۔ ختیجہ خفگی سے بولی، پہلے تو تم ایسی بالکل بھی نہیں تھی، کیا ہو گیا ہے میری گڑیا؟ طبیعت کیوں خراب رہتی ہے تمہاری؟ آپ بھی تو پہلے ایسے نہیں تھے، آپ بھی تو بدل گئے، میرے لالا نہیں ہیں آپ۔ ختیجہ کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو آئے تھے۔ اپنی من پسند عورت کے منہ سے لالا لفظ سنتے ایان کا چہرہ یکدم سرخ ہوا۔ اگر یہ سب میری وجہ سے ہے میری گڑیا، میں گھر والوں کو منع کر دیتا ہوں، تم سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ نہیں، میں نے ایسا نہیں کہا، آپ منع نہ کریں۔ بابا میری وجہ سے پہلے ہی پریشان اور بیمار رہتے ہیں۔ آنکھوں سے گرم گرم آنسو نکل کر اس کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ پھر کیا وجہ ہے، اتنا تیز بخار کیوں؟ اس کے ماتھے پر بکھرے بالوں کو اپنے ہاتھوں سے سمیٹتے وہ محبت سے بولا، بس ویسے ہی، میں آپ کے قابل نہیں ہوں۔ میں ایک نامکمل لڑکی ہوں، جو کبھی کسی مرد کو خوش نہیں کر سکتی، نہ میں آپ کے حقوق پورے کر سکتی ہوں۔ آپ کو مجھ سے بہتر لڑکیاں مل جائیں گی، پھر میں ہی کیوں؟ ایان خان کی سرخ آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ پوچھنے لگی۔ اس کی بات پر ایان کے ماتھے پر لاتعداد بل بنے تھے۔ غصے کے باعث گردن کی نسیں ابھری تھیں۔ دل تو کر رہا ہے اس بات پر تمہاری جان لے لوں، لیکن نہیں، ایان خان اپنی گڑیا پر کبھی ہاتھ نہیں اٹھا سکتا۔ میری گڑیا عزت و احترام کے قابل ہے، بے رحمی کی نہیں۔ امید کرتا ہوں آئندہ اپنے لبوں سے نکلنے والے لفظوں پر غور کرو گی۔ مجھے اس بات سے بالکل فرق نہیں پڑتا تم مکمل ہو یا نامکمل، میرے لیے تم سے زیادہ ضروری کچھ بھی نہیں ہے۔ دنیا کی تمام تر خوبصورت لڑکیاں بھی مجھے تمہارے سامنے بے رنگ لگیں گی۔
اب آئی حقوق کی بات، مجھے تم سے مطلب سے اپنی من پسند عورت سے حقوق سے نہیں، حقوق لینے کے اور دینے کے بہت طریقے ہیں۔ ان میں سب سے اولین تم مجھے عزت اور محبت دو۔ ایان خان تمہارے قدموں میں نہ بیٹھ جائے تو کہنا، لوگ کہاں کہیں گے آپ سمجھتے کیوں نہیں؟ لوگ میرے کردار پر باتیں کریں گے۔ وہ بھرائی آواز میں بولی، لوگ گڑیا، لوگوں کو چھوڑ دو۔ لوگ کسی حال میں خوش نہیں ہوں گے۔ لوگوں کی زبانیں کبھی بند نہیں ہو سکتی۔ برے لوگوں کا کام ہی زہر اگلنا ہوتا ہے۔ خود کو ڈپریشن کی جانب مقبول مت کرو۔ ٹینشن، ڈپریشن، بے چینی یہ سب تب ہوتا ہے جب ہم خود سے زیادہ دوسروں کو خوش کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں، پر پھر بھی وہ ہم کو ہی برا سمجھتے ہیں۔ جو ہمارے بہت عزیز ہوتے ہیں، جن سے ہم اکثر دل کا حال بیان کرتے ہیں، وہ بھی ہمیں سمجھ نہیں پاتے۔ وہ ابھی ہماری مسکراہٹ کے پیچھے چھپی اداسی کو محسوس نہیں کر پاتے، اور یہ لمحہ بہت دردناک ہوتا ہے، اور یہ درد بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے خود کو سنبھالو، خوش رہنے کی کوشش کرو۔ میرے لیے چچا جان داد جی کے لیے اس کے آگے مزید ایان کچھ مشال بول لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ تم پٹیاں کر لو، بخار اتر جائے مجھے انفارم کر دینا، میں انجیکشن لگانے آ جاؤں گا۔ اوکے۔ ختیجہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ایان کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ اوئے ہوئے، کیا کیا باتیں ہوئی، میرے لالا نے کیا کہا؟ مشال اسے چھیڑتے بولی، شاید اس کا موڈ ٹھیک ہو جائے، لیکن ختیجہ کی آنکھوں سے مزید آنسو روانہ ہو چکے تھے۔ لال کلر کا گھیرے دار پٹھانی فراک، ہم رنگ پاجامے کے ساتھ گرین کلر کے ستاروں سے بھرا دوپٹہ پہنے شاندار شیشے کے سامنے کھڑی اپنی تیاری پر نظر دوڑا رہی تھی۔ آج اس کا پکا ارادہ تھا فنکشن میں شریک ہونے کا، یہ تو اس نے طے کر لیا تھا۔ اگر آج شاکرہ بیگم ہزار بہانے بھی بنائے، لیکن شاندار جا کر ہی دم لے گی۔ چہرے پر لائٹ سا میک اپ کیے، لبوں کو سرخ لپ اسٹک سے سجائے، وہ نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ کم وقت لڑکی، یہ کس کے لیے تو آج سج دھج کر جا رہی ہے، سب جانتی ہوں۔ بے غیرت بیمار ماں کو گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، شرم و حیات کہاں بیچ آئی ہے تو؟ شاکرہ ناگن کی طرح منڈلاتی شاندے کے سر پر آ پہنچی۔ آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لائے شاندے نے اپنے مورے کی جانب دیکھا جو ہمیشہ اس سے بدگمان ہی رہتی تھی۔ بابا نے کہا ہے آج جانا ہے ہمیں، خان صاحب کی کال آئی ہے۔ شاکرہ کے منحوس چہرے کو دیکھتے شاندے منمنائی، خان صاحب نہیں، تیرا یار زیادہ لگ رہا ہے، سب جانتی ہوں۔ تو وہاں منہ کالا کرنے جا رہی ہے، جس طرح اس دن وہ تجھے اور تو اسے دیکھ رہی تھی، میری یہ آنکھیں تم دونوں پر ہی تھی۔ تو اپنے باپ کو الو بنا سکتی ہے، شاکرہ کو نہیں، نخوت سے کہتی۔ شاکرہ نے اس کا بازو پکڑا۔ شاندے بچہ آ جاؤ، میں گاڑی لے آیا ہوں، دیر ہو رہا ہے۔ روزی خان صحن میں کھڑے ہوتے شاندے کو پکارا، جس پر شاندے بنا شاکرہ کو جواب دیے اپنا بازو چھڑوا کر چادر اٹھا کر پہنتی باہر چلی گئی۔ شاکرہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، پہلی بار شاندے کی اس ہمت پر ورنہ وہ اس کی اجازت کے بغیر اپنی جگہ سے ہلتی تک نہیں تھی۔ آنے دے بلال کو، تیرے پر میں کاٹتی ہوں، بہت ہوا بھر گئی ہے تجھ میں، تو میری نافرمانی کرے گی؟ مر جاؤ دونوں باپ بیٹی، جان چھوٹے۔ شاندے کی پشت کو دیکھتی وہ چیخی تھی۔ آج منتہا نور ختیجہ کی مہندی کی رسم ادا ہونی تھی۔ منتہا اور نور نے اپنی دو ساری دوستوں کو انوائٹ کیا تھا، کچھ قریبی تھی تو کچھ دور، لیکن آئے سب تھے۔ ختیجہ کا بخار اب تک نہیں اترا تھا۔ ایان نے سختی سے سب گھر والوں کو کہا تھا کوئی بھی اسے فورس نہیں کرے فنکشن میں شریک ہونے کے لیے، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں، اسے آرام کرنا چاہیے۔ شادی کی ساری تیاریاں شناور خان اور زرید خان نے ہی سنبھالی تھی۔ زرید خان، دانیال خان، ایان خان تینوں نے اپنے سارے دوستوں کو انوائٹ کیا تھا۔ زرید خان کے چہرے پر سے تو خوشی کی رمق ہٹ ہی نہیں رہی تھی، حتیٰ کہ دانیال خان اتنا ہی بیزار نظر آ رہا تھا، اور ایان خان اداس سا۔ مغرب کی اذان کے بعد مائیوں کا فنکشن شروع ہو چکا تھا۔ ہانیہ اور مشال کی خواہش پر ڈیک منگوا لیا تھا۔ ان کا کہنا تھا اپنے لالا کی شادی میں بھرپور ڈانس کر کے انجوائے کرنا چاہتے ہیں۔ اسام خان کے کہنے پر فوزیہ خانم نے آمنہ کے حساب سے ایک خوبصورت سا جوڑا اسے دیا تھا تاکہ وہ آج رات کے فنکشن میں اس سے پہن سکے۔ منتہا کے ساتھ بات چیت کرتے کرتے وہ تھوڑا خود کو ریلیکس فیل کرنے لگی۔ وہ صبح سے سو رہی تھی، کچھ دیر پہلے ہی وہ اٹھی تھی جب حویلی میں مہمان آنا شروع ہو چکے تھے۔ آمنہ، تمہاری فیملی میں اور کون کون رہتا ہے؟ کیا اور کوئی نہیں ہے بھائی کے علاوہ؟ تمہارے بھائی کا نام کیا ہے؟ بھائی کے نام پوچھنے پر آمنہ کا دماغ سوچ میں پڑ چکا تھا کہ آخر وہ کیا نام بتائے۔ پھر جو زبان پہ آیا اس نے وہ نام بتا دیا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، تم بھی جلدی سے تیار ہو جاؤ، پھر رات میں باتیں کریں گے۔
سارے مہمان آنا شروع ہو چکے ہیں۔ میں 100% یقین سے کہہ سکتی ہوں تمہیں ہم خانوں کی شادی بہت پسند آئے گی اور تم انجوائے بھی کرو گی۔ بچے تم ادھر ہو، پارلر والی آ چکی ہے، جلدی آؤ۔ رضوانہ خانم کمرے میں آتے ہوئے منتہا سے بولی۔ ہاں ہاں آ رہی ہوں ممانی جان۔ منتہا آمنہ کو فریش ہونے کا کہتی رضوانہ خانم کے ساتھ ہانیہ کے کمرے میں چلی آئی جہاں پارلر والی تیار کرنے آئی تھی۔ کیا ہوا، تیرا منہ کیوں بنا ہوا ہے؟ زرید خان حسام خان کے کندھے پر مکہ جڑتے ہوئے بولا جو کب سے سوچوں میں گم بیٹھا تھا۔ کہیں بھابھی کی یاد تو نہیں آ رہی؟ بتا دے، اپنی خانم سے کہہ کر ملاقات کروا دیتا ہوں۔ زرید آنکھ مارتے ہوئے بولا۔ چپ کر سالے، شادی کیا ہو رہی ہے تیری؟ پیر ہی زمین پر نہیں لگ رہے، زیادہ اڑ مت، ایک دن ہماری بھی ہو جائے گی۔ شناور سلگتے ہوئے بولا۔ دل کب سے شاندے کے انتظار میں دھڑک رہا تھا جو کہ آ ہی نہیں رہی تھی، اتنا کہ وہ روزی خان کو کال کر کے جھوٹ تک بول چکا تھا۔ ہانیہ نے کہا کہ کال کرو، شاندے کیوں نہیں آئی؟ جس پر روزی خان نے شاکرہ کی طبیعت کا کہہ کر معذرت کی تھی اور کل آنے کا کہا تھا۔ حدیقہ حسام کے لیے بھی کوئی اچھی سی لڑکی ڈھونڈ لو، اس کی بھی شادی کروا دوں، کیا پتہ پھر پاکستان میں ٹک جائے۔ فوزیہ خانم ہال میں بیٹھی ہوئی گلاب کے پھولوں سے گجرے بنا رہی تھی، پاس بیٹھے حدیقہ خانم سے بولی۔ ہاں بھابھی رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں، خیر سے سائمہ آپا نے بات کی ہے مجھ سے انائزہ کے رشتے کی، لیکن پہلے میں حسام سے پوچھوں گی کہ اس کی کیا رائے ہے۔ انائزہ کے بابت میں نہیں چاہتی میں اپنی پسند اپنے بچوں پر تھوپوں، زندگی انہوں نے گزارنی ہے، میں نے نہیں گزارنی۔ اب دانیال کو دیکھ لو، نور اس کی بچپن کی مانگ ہے، وہ اس سے چڑا چڑا سا رہتا ہے، لیکن نور تو گھر کی بچی ہے اور بھابھی آپ جانتی بھی ہیں مجھے جان سے عزیز ہے، اسے تو میں کبھی خود سے جدا نہ کروں۔ ہاں ہاں سب سب جا، تم کل کیوں نہیں آئی تھی؟ ہاں یار وہ مورے کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے، اور بابا بھی تھک گئے تھے کھیتوں سے آنے کے بعد، تو میں نے سوچا کل چلی جاؤں گی۔ تمہارے لالا کی کال آئی تھی، بابا کو کہہ رہے تھے، ہانی رو رہی تھی، آپ لوگوں نے کل ضرور آنا ہے۔ کیا ایسے؟ شناور لالا نے کہا۔ او مائی گاڈ، واقعی ایسے کہا؟ حیرت سے پھٹی کھلی آنکھوں کے ساتھ وہ پوچھنے لگی۔ وہ اداس ضرور تھی، ناراض بھی تھی، لیکن شناور خان کو تو اس نے ایسا کچھ نہیں کہا تھا۔ ہاں یار میں کیوں جھوٹ بولوں گی، بابا کہہ رہے تھے خان صاحب نے کال کر کے کہا تھا، میں حکم نہیں ٹال سکتا، ضرور جانا ہے۔ اچھا اچھا، لالا نے ایسے کہا تھا؟ ہانیہ کے چہرے پر شیطانی سی مسکراہٹ رکھتا ہوئی، اب تو وہ شناور خان کو بلیک میل کر کے اپنی ہر بات آسانی سے منوا سکتی تھی۔ اس سے پہلے ہانیہ کچھ کہتی جب اسے شناور خان زنان خانے کی طرف آتا ہوا دکھائی دیا۔ مشی تم شاندے کے ساتھ بیٹھو، شناور لالا آئے ہیں، میں ان سے کوئی ضروری بات کر کے آتی ہوں۔ شناور خان کی کلاس لینے کا سوچتے ہانیہ مشال کو کہتی اس کے پاس چلی گئی، جبکہ شاندے کی نظر شناور خان کی جانب اٹھی جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ مشال کی آواز پر اس نے جلدی سے اپنی نظر پھیر لی، حتیٰ کہ ہانیہ کے اپنے پاس آنے پر شناور نے بھی اپنی نظریں اس پر سے پھیر چکا تھا۔ اوئے ہوئے لالا، مجھے ایک بات پتہ چلی ہے، ویسے بتا ہی دیں، آج مجھے روزی چچا کو کال کر کے جھوٹ کیوں بولا، کیا چکر ہے؟ ہانیہ اپنا ہاتھ شناور خان کے کندھے پر رکھے آئی برو ریز کرتے تنزیہ پوچھنے لگی۔ کیا؟ کس نے کہا میں نے چچا کو کال کی ہے؟ میں نے تو نہیں کی۔ اوئے ہوئے، مجھ سے کیا چھپانا، میں تو آپ کی پارٹنر ہوں نا، اچھی والی، بتا ہی دیں کیا چکر ہے، مجھے شاندے سب بتا چکی ہے۔ اپنی کونی شناور خان کے چھوڑے بازو پر مارتے ہوئے اسے چھیڑتے ہوئے بولی۔ لالا کی بندریاں، چپ کرو، لالا سنیں، موڈ نہیں ہے میرا اس وقت کچھ سننے کا، ہٹو سامنے سے۔ میرے خیال سے تو آپ یہاں میرا ہی پتہ کرنے آئے تھے، پر یہاں تو لگ رہا ہے کہ آپ کچھ اور دیکھنے آئے ہیں۔ بڑھیا چپ کر جاؤ ورنہ بہت پٹو گی، تمہارا دماغ بہت چل رہا ہے۔ شناور گندا سا منہ بنا کر بولا۔ اچھا تو یہ بے عزتی کر رہے ہیں آپ میری؟ لالا اپنی گڑیا کی، صبر صبر، اب میری باری۔ چڑیا زندہ رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے، اپنے لالا کے ہاتھوں قتل ہونا کتنا فضول سوچتی ہو؟ شناور تھوڑا روب دار آواز میں غصے سے بولا۔ چوری جو پکڑی گئی تھی لالا جان، قتل تو کوئی اور ہوگا، اگر میں نے گھر والوں کو جا کے بتا دیا کہ آپ کیا گل کھلا رہے ہیں۔ میں سب جانتی ہوں لالا، بہت غلط جانتی ہو گڑیا، جو بھی جانتی ہو، میں تو بس ویسے ہی مورے کو ڈھونڈنے آیا تھا، مجھے کیا پتا تھا تم چمگادڑ کی طرح مجھے دیکھ کر چپک جاؤ گی۔ آہا لالا جی، مجھے تو کچھ اور ہی بات لگ رہی ہے، یہ بہانے بعد میں بنائیے گا، صاف صاف بتائیں، روزی چچا کو کال کر کے جھوٹ کیوں بولا؟ اپنے دونوں آئی برو ریز کرتے بولا۔ ہانی بہت بڑی بڑی باتیں کرنے لگ گئی ہو، مار کھاؤ گی اب اگر کچھ کہا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں شناور؟ میں کب سے تمہیں ڈھونڈ رہی ہوں، بچے یہاں کیا کر رہے ہو؟ فوزیہ خانم ہاتھ میں پرچی تھامے شناور اور ہانیہ کو ایک ساتھ باتیں
کرتے دیکھ ان کے قریب آئی۔ اچھا ہوا مورے آپ آ گئی، آپ کو کیسے ملتے لالا جان کہیں؟ جب وہ جی مورے کہیں کوئی کام تھا؟ کچھ لوگوں کو بس فالتو بولنے کی عادت ہوتی ہے۔ اپنی آنکھیں چھوٹی کر کے ہانے کو ٹوکتے ہوئے بولا، یہ کچھ پرچی ہے، اس میں داجی کی دعائیاں لکھی ہوئی ہیں، یہ لے آؤ، ختم ہو گئی ہیں، تمہیں پتہ تو ہے داجی ایک دن نہ کھائے طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ فوزیہ خانم اسے پرچی تھماتے ہوئے بولی، یہ سب چھوڑے مورے، میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، فضول مت بولو گڑیا، مورے اس کی بھی شادی کروا دیں، بہت بولنے لگ چکی ہے۔ وہ ہانیہ کی چوٹی کھینچتے ہوئے بولا، مورے آپ نہیں جانتی لالا کے ارادے، میرے بعد میں سوچیے گا ان کی کروا دیں۔ میں ایسے ہی مذاق کر رہی ہوں مورے، میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو اپنی دوست شاندے سے ملواتی ہوں، بہت پیاری ہے، آپ کو بہت پسند آئے گی، کیا پتہ آپ اسے میری فیوچر بھابھی بھی بنانے کا سوچ لیں۔ ہانیہ شناور خان کو آنکھ مارتے ہوئے بولی، جس پر شناور ہڑبڑا سا گیا تھا، اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے وہ وہاں سے چلا گیا، جبکہ ہانیہ کھل کھلا کر ہنسی تھی۔ فوزیہ خانم اسے پاگلوں کی طرح ہنستے دیکھ چپت رسید کرتے شاندے سے ملنے زنان خانے کی طرف بڑھ چکی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔